बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। फौजी अदालतों के बारे में जी बहुत ज्यादा बाज स्टोरी इस वक्त है, अदालत में केस लगा हुआ है। अदालत जो भी फैसला करती है, अब यानी कि जो सुप्रीम कोर्ट है वो फैसला करेगी कि फौजी अदालतें बननी चाहिए नहीं। अब ये दिस हैज ऑल द आंसर्स बाय द वे, इसमें तमाम के तमाम जवाबात मौजूद हैं कि अगर मुल्क की अदालतें जब मौजूद हैं, जब लोअर कोर्ट्स हैं, हायर कोर्ट्स हैं, सुप्रीम कोर्ट है, तो इन तमाम के होते हुए आखिर फौजी अदालतों की कौन सी ऐसी जरूरत पड़ गई है कि फौजी अदालतें बनानी पड़ेगी। अब इससे पहले कि लोग ये तनकीद करना शुरू करें कि जी वो इमरान खान के दौर में भी थी और जी इतने लोगों को सजा हुई और वगैरह वगैरह, ये तमाम चीजें, तो जरा रिकॉर्ड की दुरुस्तगी के लिए वैसे तो फैसल शेरजान साहब ने इसके ऊपर बड़ी डिटेल्ड वीडियो बनाई है, लेकिन मैं सिर्फ उन्हीं की चंद बातें जो है वो आपको आप तक पहुंचा दूं कि 2015 में 21वीं तरमीम के तहत जो फौजी अदालतें बनाई गई, क्योंकि उस जमाने में एपीएस जो नया नया हुआ था, एंड इट प्रॉब्ली हैड मेड अ लॉट ऑफ सेंस, और लेकिन ये असेंबली ने 2/3 अक्सरियत के साथ इसको अप्रूव किया और फौजी अदालतें बन गई। उनका क्याम जो था वो 2 साल के लिए था, तो यानी कि 2015 से लेकर 2017 तक था। 2017 में दोबारा जो है इसी को जो है पार्लियामान में ले जाया गया और फिर 2/3 मेजॉरिटी के साथ दोबारा जो है वो इसको 2 साल के लिए जो है इन अदालतों को जो है वो एक्सटेंड कर दिया गया। ठीक है जी, तो ये 2019 तक थी। इमरान खान के दौरे हुकूमत में तकरीबन 200 के करीब केसेस थे जिसका कोई फैसला हुआ था, 200 सवा 200 मुझे एग्जैक्टली ये पता नहीं है, लेकिन वकार सेठ पेशावर हाई कोर्ट ने तकरीबन तमाम के तमाम जितने भी फैसले थे उनको टर्न डाउन कर दिया था। ठीक है, पहले तो ये बात होगी। अच्छा, अब ये वैसे मौजूद गुफ्तगू नहीं है क्योंकि, लेकिन मुझे ये पता था कि लोग इस बारे में जरूर बात करेंगे कि जी इमरान खान के दौरे हुकूमत भी ऐसा होता था तो अब भी हो रहा है तो क्या, वगैरह वगैरह, ये तमाम चीजें। अच्छा, पहला तो और मैं आपको एक और बड़ी मजे की बात इसमें ये बताऊं कि ये मौलवी जो इकबाल हैदर साहब हैं, ये 2015 में पिटीशन लेकर गए थे। इन्होंने ये कहा था कि जी फौजी अदालतें बननी चाहिए। मौलवी इकबाल हैदर वही हैं जिन्होंने 9 अप्रैल की रात 12 बजे जो है वो अतर मल्ला साहब की अदालत में जो है वो पिटीशन दायर की थी, जो कि उसका जो फैसला आया था कि मतलब कि 3 अप्रैल की रात को इन्होंने वो जो है ना वो पिटीशन फाइल की थी। अच्छा, अब जरा कमिंग बैक टू द सेम क्वेश्चन कि आखिर फौजी अदालतें क्यों, फौजी अदालतें कौन सा ऐसा काम करेंगी कि जो ये अदालतें नहीं कर पाई। असल में तो ये होना चाहिए कि जो अदालतें हैं जो ऑलरेडी हमारे पास हैं, इनको हम मेक श्योर करें कि ये अदल और इंसाफ कायम करें। अब ये कैसे अदल और इंसाफ कायम करेंगी, इसकी बड़ी सादा सी एक बात है, आप इनको आजाद कर दें। आप इनको आजाद कैसे करेंगे? आजाद आप ऐसे करेंगे कि आप इनको फोन कॉल करके ये ना बताएं, जिस तरह शहबाज शरीफ ने बताया, वो मलिक साहब एक जो हमारे थे जो चीफ जस्टिस थे, उनको फोन करके बताया जी कि बड़े भाई जो है वो ये वाला फैसला चाहते हैं तो आप ये वाला फैसला कर दें। ये ना हो कि जो नून लीग की पूरी जिंदगी की आदत रही है कि हम वकील नहीं सीधा जज करते हैं, आप इन चीजों से इन अदालतों को आजाद करवा लें तो ये अदालतें बहुत अच्छा काम करेंगी। इन अदालतों को अगर फोन करके रात के 12 बजे ना खुलवाया जाए, इन अदालतों को अगर इतवार वाले दिन ना खुलवाया जाए, इन अदालतों के पास ऐसे सवालात ना भेजे जाएं कि आप ये सवाल करें उस वक्त की हुकूमत वक्त से कि जनाब आप क्या गारंटी देती हैं कि फलां शख्स मंगल वाले दिन तक, ट्यूसडे तक जो है वो फलां शख्स जिंदा रह सकेगा। अगर तो आप इसकी गारंटी देते हैं तो फिर हम आपकी बात मान लेते हैं। तो ये अदालतों को अगर आप स्क्रिप्टेड जो वो चीजें देंगे, ये तमाम चीजें जब करेंगे, जब तक आप अदालतों को आप आजाद कर दें, ये अदालतें आपको बहुत अच्छा रिजल्ट पेश करेंगी, क्योंकि हमारे मौजूद जज साहिबान जो हैं बड़े काबिल लोग हैं, इन अदालतों में बड़े काबिल लोग बैठे हुए हैं, वो ये कर सकते हैं। लेकिन बिकॉज ऑफ द प्रेशर, अभी जो हम आजकल जो सुनते हैं, अब अल्लाह नोज द बेस्ट, लेकिन जो आजकल हम सुनते हैं वो ये सुनते हैं कि जितनी भी अदालतें हैं उसके अंदर जो है वो कुछ नामालूम अफराद भी होते हैं। वो मेक श्योर करना चाहते हैं कि जी यहां पर जो फैसला हम देने वाले हैं, ये लोग जो देने वाले हैं वो कहते हैं वो हमारा फैसला हमारे मुताबिक हो, और अगर कोई जज उनके मुताबिक फैसला नहीं देता तो वो जैसे ही लोग बाहर निकलते हैं वो पुलिस को बुलवा के दोबारा उनको पकड़ लेते हैं। अब बहुत से वाकयात ऐसे हैं जहां पर लाहौर की अदालतों में, ये मैं आपको मतलब बड़ी वसूख से ये वाली बात बता रहा हूं कि जहां पर जज ने जानबूझकर जज ने बेल नहीं दी, और जज ने यह कहा कि अगर मैंने आपके क्लाइंट को बेल दे दी, क्योंकि सियासी तौर पर गिरफ्तार किया गया तहरीक इंसाफ के 12-13 हजार लोगों को, तो अगर मैंने इनको बेल दे दी तो कोई और नया मुकदमा करवा लेंगे, तो फिर एक नया मुकदमा होगा, फिर आपको 2 मुकदमे भुगतने पड़ेंगे। तो बेहतर है आप इस पर बेल अभी ना करवाएं, आप अभी मतलब पाबंदे सलासल ही रहें। ये मतलब ये देखिए किस तरह का मजाक है ये, कि यानी कि जज जो है वो कितना बेबस है कि वो ये जज साहब जो है वो खुद ये कह रहे हैं कि आप जो है इस वक्त इनकी जमानत मत करवाएं, क्योंकि आपने जमानत करवाई तो ये नया केस डाल देंगे आप पे, फिर आपको 2 केस भुगतने पड़ेंगे। तो बेहतर है कि आप एक केस भुगतें और जब ये बेहतर वक्त आएगा तो आप इसकी जमानत करवा लें। तो ये तो हाल है, जब तक आप इसको डिक्टेट करना छोड़ दें, आप इनको आजाद कर दें, अदालतें काम करेंगे। अच्छा, एक आखिरी सवाल ये है कि अगर आप फौजी अदालतें बना देते हैं
تو پھر کیا ہوگا؟ فوجی عدالتوں میں آپ نے مثال کے طور پر، مجھے نہیں پتا کہ اس کا طریقہ کار کیا ہوگا، میں نہیں جانتا ہوں، ظاہر ہے میری ذرا معذرت، اگنور مائی اگنورنس پلیز، لیکن میرا سوال ہے اس میں کیا ہوگا کہ کرنل صاحب بیٹھے ہوں گے، کرنل صاحب ایک فیصلہ سنائیں گے، اور کرنل صاحب کے فیصلے سے اگر میں اگری نہیں کرتا ہوں یا کوئی اگری نہیں کرتا تو ہم کیا کریں گے؟ کیا کہیں گے؟ کیا ہم میں یہ جرت ہوگی یہ کہنے کی کہ جی فلانے کرنل نے اچھا فیصلہ نہیں دیا، اور اچھا کرنل نے نہیں دیا تو ہم بریگیڈیئر کے پاس چلے جاتے ہیں، بریگیڈیئر صاحب آپ بہتر فیصلہ کر دیں؟ بریگیڈیئر صاحب نہیں کر سکیں گے، بریگیڈیئر اس کرنل کے خلاف نہیں جا سکا، بریگیڈیئر کے اوپر اگر ہم کسی جنرل کے پاس جائیں گے وہ مطلب کیونکہ بیکاز ظاہر ہے کیونکہ یہ ادارہ ایسا ہے، دنیا کے تمام اداروں کی طرح، تمام فوجوں کی طرح یہ والی فوج اس طرح ہے جو ڈسپلنڈ ہے، ظاہر ہے وہ اپنی ایک اس کی ہیرارکی ہے، ایک اس کا پیکنگ آرڈر ہے جس کو یہ فالو کرتی ہے، وچ از ایبسولوٹلی نتھنگ رانگ ود اٹ۔ اسی وجہ سے ہم یہ کہتے ہیں کہ فوج جو ہے، جو فوجی جو لوگ ہیں، جو اس طرح کے ادارے ہیں، یہ ملک نہیں چلا سکتے، ان کا یہ کام نہیں ہے، کیونکہ یہ نہیں کہ اچھے برے کی بات نہیں ہو رہی، اونلی بیکاز آف دا فیکٹ کہ یہ اس کے لیے ٹرینڈ نہیں ہوتے ہیں، یہ ان کی ٹریننگ ہی نہیں ہوتی ہے کہ ملکوں کو چلا سکے، اداروں کو ٹھیک کر سکیں، یہ تمام چیزیں کر سکیں، ان کی نہیں ہوتی۔ وہ جو کسی ایک عظیم شخص نے کہا تھا کہ یو کین اونلی ٹیل دم گو کیپچر دا ہل، سو یہ والے کام آپ ان سے کروا سکتے ہیں اور یہ بہت اچھے کام کر سکتے ہیں، لیکن جو عدالتوں والے کام ہیں اور یہ اس طرح کے ہیں یا منظمین والے ہیں، چیزوں کو آرگنائز کرنے والے ہیں، یہ کام مشکل ہو جائیں گے۔ مطلب یعنی کہ ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ یہ کیسے ہوگا، کیونکہ دیکھیے اگر کوئی، مجھے نہیں پتا کہ عدالتوں میں کون بیٹھے ہوں گے، ظاہر ہے کوئی فوجی بیٹھے ہوں گے جو یہ فیصلے دیں گے، کوئی بریگیڈیئر صاحب بیٹھے ہوتے ہیں، کوئی کرنل صاحب بیٹھے ہوتے ہیں، اب ان کی ملک کو قوم کے لیے خدمات ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ اب اگر ہم یہ کہتے ہیں کرنل صاحب آپ نے فیصلہ غلط دے دیا، یا بریگیڈیئر صاحب آپ نے فیصلہ غلط دے دیا، یا جنرل صاحب آپ نے فیصلہ دے دیا، تو اب تو جو حالات ہیں آپ تو یہ کہتے ہیں کہ یہ ملک دشمن ہے، یہ تو غدار وطن ہے، کیونکہ جی اس نے تو اس بریگیڈیئر کے خلاف بات کر دی، اس نے اس کرنل کے خلاف بات کر دی، ایک بندے کے خلاف بات کرنے کا مطلب ہے پورے ادارے کے خلاف بات کر دی، اب اس پر غداری کا مقدمہ بھی کر دیں گے آپ۔ وہ پہلے مقدمہ جس سے وہ ڈس ایگری کرتا ہے، اس مقدمے کو سے بچنے کے لیے وہ آپ کو کچھ کہے گا، آپ اس پر غداری کا مقدمہ کر دیں گے۔ میں صرف یہ سوالات کروں، میں سمجھنا چاہ رہا ہوں کہ ایگزیکٹلی جو فوجی عدالتیں ہیں وہ کام کس طرح کریں گی تاکہ ہمیں سمجھ آ جائے، کیونکہ ظاہر اس طرح ہم نے ماضی میں دیکھا جو عدالتوں میں، فوجی عدالتوں میں جو کچھ فیصلے ہوتے تھے ہم تک تو نہیں پتا چلتا تھا انلیس کہ وہ جو ہائی کورٹس ہیں وہاں پر چیلنج نہیں ہو جاتے تھے۔ اگر انہیں دوبارہ ہائی کورٹس میں آنا ہے تو پھر ان کا کیا کام بنتا ہے؟ تو کیا یہ اس لیے بنائی جا رہی ہیں کہ کسی مخصوص جماعت کے لیے، مخصوص لیڈر کو سزا دینے کے لیے؟ تو یقین کریں ایسا نہیں ہوگا، ایسے چلے گا نہیں۔ دیکھیں نا جتنی بھی پلاننگ اب تک کی ہے، نتھنگ ہیز ورکڈ آؤٹ، سو دس وونٹ ورک آؤٹ ایدر۔ اب مطلب میں سمجھا تو نہیں سکتا، سمجھانا تو بہت بڑا لفظ ہے، معذرت چاہتا ہوں، بڑا اسٹرانگ ورڈ ہے کہ میں سمجھاؤں۔ میں تو صرف عرض کر سکتا ہوں کہ پلیز مطلب ان چیزوں کو ذرا نا بیٹر سینس پریویل کرنی چاہیے۔ کوئی وہ اردو اس کی یہی ہوگی کہ ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ معذرت چاہتا ہوں کہ اگر یہ لفظ تھوڑے سخت ہیں تو، لیکن بیسیکلی یہی بات ہے کہ ملک کہاں پر جا رہا ہے، کس وقت، مطلب آپ اپنے ہمسائے ممالک کو دیکھیں، پوری دنیا کو آپ دیکھیں کہاں سے کہاں جا رہی ہے، اور آپ ابھی تک ان چیزوں میں پڑے ہوئے ہیں کہ ایک بندے کو سزا دینی ہے، ایک بندے پر کاٹا لگانا ہے، ایک بندے کو ختم کرنا ہے۔ اس طرح دیکھیں آپ پہلے 14-15 ماہ کی جو کوشش آپ نے کی ہے، اور بقول وزیر اعظم جو ہمارے جو سابقہ وزیر اعظم صاحب ہیں، جو عمران خان صاحب ہیں، ان کے مطابق جب ہم نے الیکشن جیتے تو ان کا پیغام پہنچایا گیا کہ آپ کو ہم نے اس لیے نہیں نکالا کہ آپ کو ہم واپس لے کر آئیں۔ یہ فیصلے آپ کیسے کر سکتے ہیں؟ آپ مجھے بتائیں۔ اسی طرح آپ عدالتوں کے فیصلے نہیں کرتے۔ اب یہاں سے دیکھیں، معذرت کے ساتھ میں معذرت چاہتا ہوں یہ بات کرتے ہوئے، لیکن یہاں سے آپ کے انٹلیکٹ کا پتہ چلتا ہے کہ اگر آپ کی یہ انٹلیکٹ ہے کہ آپ کے فیصلہ کریں کہ جی جس کو عوام چاہتے ہیں اس کو ہم نہیں لائیں گے کیونکہ ہم نے آپ کو نکالا اس لیے کہ ہم آپ کو دوبارہ واپس نہیں لانا چاہتے، اگر یہ آپ کی انٹلیکٹ ہے تو آپ جب مسند اس پر بیٹھے ہوں گے، جب آپ قاضی القضاء ہوں گے، اس وقت آپ کیا فیصلہ دیں گے اور کون اس سے اگری کرے گا، اور جو اگری نہیں کرے گا تو کیا وہ غدار کہلائے گا؟ یہ میرے کچھ سوالات ہیں۔ اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ میری جو فہم فراست جتنا بھی ہلکا پھلکا جو بھی کام کرتی ہے، میرے مطابق جو ہے یہ فوجی عدالتیں جو ہے نامنظور ہیں، یہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہیں اور یہ نہیں بننی چاہیے۔ بہت شکریہ۔